बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत सारी बातें करने की, लेकिन आज आज मैंने कहा इस बात की तरफ निशानदेही की जाए। यूथर जो हैं वो एक ऐसी खुद साख्ता नस्ल है जिन्होंने एक शिद्दात की जन्नत खुद ही बना रखी है, खुद साख्ता, और उससे जन्नत में रह के झूमते भी रहते हैं। लेकिन उस जन्नत में ये वर्चुअली होते हैं, ठीक है, ज़हनी तौर पे होते हैं, फिज़िकली ये इसी दुनिया में मौजूद होते हैं। रवैये इनके उस मस्नूई जन्नत जैसे होते हैं, इज़हार वो इस दुनिया में कर रहे होते हैं, तो फिर अग्गों चपेड़ा ही पैणियां ने, ठीक है। अब यूथरों के इमाम जनाब इमरान अहमद खान न्याज़ी साहब ने कहा कि जी मुझे अगर बाहर ना निकाला तो मैं सिविल नाफरमानी का ऐलान कर दूंगा, और फिर जब बाहर नहीं निकाला तो फिर उसके बाद मौसूफ ने सिविल नाफरमानी का ऐलान कर दिया। सिविल नाफरमानी के तहत उन्होंने कहा कि सबसे पहला कदम ये उठाए कि तारकीन वतन जो हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ जो हैं, जो कि बुनियादी तौर पे पाकिस्तानी ओवरसीज़ का इस गाल निकलने लगी सी, इससे कोई ताल्लुक नहीं, ठीक है ना? अब तो ये बात वाज़ेह हो गई ना कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ जो हैं, अब देखिए ना, शहबाज़ गिल, ठीक है, शहबाज़ गाफलाम जो है वो इंडिया में काम करता रहा है, पढ़ाता रहा है, उसने अपने प्रोफ़ाइल में लिखा हुआ है, कोई वीडियो भी कट मारी है कहीं से कि वो मलेशिया गया था पीएचडी करने, तो इस दौरान वो इंडिया लाया गया, इंडिया में ला के उसको ग्रूम किया गया, बैप्टाइज़ किया रॉ ने, और फिर उसको वापस भेजा, फिर वो मलेशिया से पीएचडी करके पाकिस्तान आया। पाकिस्तान की मुख्तलिफ जामियात के अंदर जिस तरह वो ख़वातीन के किरदार के ऊपर हमलावर रहा, तो आपने शाहरुख खान की वो फ़िल्म देखनी है, जिस तरह वो जासूस बन के पाकिस्तान आता है। अब वो जिसमें गाना है ना, ये मेरा दिल प्यार का दी, उसकी वो स्टोरी मैं सुना रहा हूँ ना आपको। जो पाकिस्तान आता है, यहाँ पे वो लड़कियों को सेक्सुअली एक्सप्लॉइट करता है, और बड़ी पढ़ी-लिखी वो डॉक्टर होती है, करीना कपूर जो है ना, ऐसी डॉक्टर पाकिस्तान में हो, मैं पूरा पाकिस्तान छड्ड के उन्हें चेक करवाना जावां अपना, ठीक है ना? तो वो करीना कपूर जो है वो पाकिस्तानी डॉक्टर बनी होती है, वो उसे सेक्सुअली एक्सप्लॉइट भी करता है, और फ़िल्म में ये दिखाया जाता है कि ये और इस तरह की लड़कियाँ उनको जो मर्ज़ी सेक्सुअली एक्सप्लॉइट कर। वो कहानी आपके ज़हन में आ गई? अब आप लेके आइए, मौसूफ शहबाज़ गिल साहब जो हैं, ये कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में होते हैं, वहाँ पे इनकी और बेटियों की तरह मैं भी पढ़ाता हूँ, मैं बेटियों की तरह ट्रीट करता हूँ, सगी बेटियों से की तरह, ठीक है? वहाँ पे वो लड़कियाँ जो होती हैं, इनकी स्टूडेंट शहबाज़ गिल की, वो शिकायत लगाती हैं, मुज़ाहरे उठते हैं, डिपार्टमेंट में हड़ताल होती है, यूनिवर्सिटी कहती है थैंक यू वेरी मच बाय। क्योंकि अभी मौसूफ वो कॉन्ट्रैक्ट में ही होते हैं ना, उठूँ निकाले जाते हैं, फिर उसके बाद ये फिर इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी चले जाते हैं। इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी के अंदर कोटे की बुनियाद के ऊपर तकर्रर होने वाले हरामखोर वाइस चांसलर और रजिस्ट्रार और ये सारा माफिया जो है, इन्होंने उस सीट ऑफ लर्निंग का बेड़ा गर्क कर, खुद भी अखलाक बाख्ता लोग यहाँ पे चुन-चुन के तकर्रर किए मुशर्रफ ने, और उन्होंने उसके बाद उस जामिया का बेड़ा गर्क कर दिया। ये वहाँ पे भी मौसूफ, यानी कि एक अमूमी यूनिवर्सिटी जिसके अंदर जो है ये चीज़ एक जो है रूटीन है, अगर वहाँ पे भी किसी ने इसके ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया तो मौसूफ ने वहाँ पे क्या अन्नी मचाई होगी, ठीक है ना? वहाँ पे क्या अन्नी मचाई होगी वहाँ पे, ठीक है? पिछले दिनों जिस यूनिवर्सिटी में मौसूफ पढ़ा रहे थे, वहाँ पे भी यही हरकत करवाई उन्होंने। वो ख़वातीन ने शिकायत कर दी, तो इन्होंने उनके पेरेंट्स से आउट ऑफ कोर्ट जो है वो सेटलमेंट की है। अब पता नहीं उनकी नौकरी बची है कि नहीं बची, लेकिन आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट की है। ये उनके एक मुअज़्ज़िज़ कुलीग ने बताया है। तो मेरा मतलब है कि इस तरह के वो रह किसी और दुनिया में ज़हनी तौर पे रहे होते हैं, फिज़िकली वो इस दुनिया में मौजूद होते हैं। तो उस दुनिया के बिहेवियर जब करते हैं तो फिर उनके नतीजे के अंदर ये होता है। तो मौसूफ वैसे ही मौसूफ की मिसाल दरमियान में आ गई। व्लॉग का वक़्त ज़्यादातर खा गई, लेकिन वापस आते हैं। और मौज़ू है हमारा कि इन्होंने एक दुनिया बना रखी होती है, उसके अंदर लिव कर रहे होते हैं। तो उन्होंने इमरान अहमद खान नियाज़ी ने कहा मैं सिविल नाफ़रमानी करवाऊँगा, और सबसे पहले तारकीन वतन जो हैं वो पाकिस्तान से पैसा भेजें। पाकिस्तान पैसा भेजे, ठीक है? पाकिस्तान पैसा भेजना बंद कर। अब जनाब, अब उन्होंने जनाब
دے دیا اور یہ ہو جائے گا اور وہ جگہ روزانہ یوتھر جو ہیں بڑے بڑے ان کے وہ ہمیں ڈرا رہے ہیں کہ ایکسپیٹریٹ نے یہ کر دیا. پھر انہوں نے ویڈیوز ڈالنا شروع کر دی. تو ویڈیو ڈالنا شروع کر دیں تو ویڈیو کے بعد جناب پیسے جو بند ہو گئے, ترسیلات بند ہو گئی ہیں. میں نے اس وقت بھی اس کا مذاق اڑایا, گالیاں کھائیں, دھکے کھائے, ٹھیک ہے, اس وقت بھی مذاق اڑایا. اور اب تو ماشاءاللہ فگر نے بول دیا میں وہ گناہگار ہوں جس نے 1 جنوری کو کہا تھا کہ ان کی ناکام ہو گئی ہے, کیونکہ میرے پاس کہیں سے وہ ڈیٹا آ گیا تھا کہانی سنی کے اندر, ٹھیک ہے. حکومت وقت کے پاس ڈیٹا جو ہے آج پہنچا ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے کہ جناب دسمبر کے مہینے میں ریمیٹنسز جو ہیں یا ترسیلات زر جو ہیں وہ 3 ارب 10 کروڑ ڈالر رہی ہیں, جو نومبر کے مہینے سے 5.6% زیادہ ہیں. اور اگر پچھلے سال دسمبر کی بات کر لی جائے, یعنی دسمبر 2023 کی بات کر لی جائے, تو اس کے مقابلے میں کچھ 26% زیادہ. اچھا, اب یوتھڑ کہہ سکتے ہیں کہ نومبر کی ترسیلات زر جو نومبر ہے, ہاں, نومبر 2024 کی ترسیلات زر نومبر 2023 کے مقابلے میں 36% زیادہ تھی. تو یہ جو دسمبر 2024 کی ترسیلات زر دسمبر 2023 کے مقابلے میں جو 26% زیادہ رہی ہیں, تو یہ جو 10% بڑھوتری کا گیپ آیا ہے یہ ہماری وجہ سے آیا ہے. کہ بس ایسے کی بات, ٹھیک ہے نا, کہ اس دسمبر میں 36% نہیں بڑھی, 26% بڑھی ہیں. تو یہ جو 10% کم بڑھی ہیں یہ ہماری وجہ سے ہوا ہے, ٹھیک ہے. بنیادی طور پہ اس میں مختلف مسائل ہیں, اور مختلف مسائل کے اندر ایک مسئلہ یہ بھی ہے, مطلب مختلف ٹیکنیکل ریزنز ہو سکتی ہیں نا. سعودی عرب کے اندر کوئی میرا مطلب ہے کہ مسائل ہو سکتے ہیں, کوئی ادھر مسائل ہو سکتے ہیں. تو بڑھوتری کا لیول 36% سے کم ہو کے 26% آیا, لیکن بڑی ہیں, ٹھیک ہے نا, بڑی ہیں 26%. بھئی اگر آپ کے بقول آپ نے بائیکاٹ کیا اور سارے پیسے آپ کے فالورز بھیجتے ہیں تو یہ تو زیرو ہو جانی چاہیے تھی, اس میں تو 100% کمی ہونی چاہیے تھی. ادھر 26% اضافہ ہوئے, اس کا مطلب ہے کہ پچھلے دسمبر کے مقابلے میں 26% لوگوں نے زیادہ اعتماد, ٹھیک ہے. تو 3 ارب سے زیادہ کی ترسیلات زر پاکستان کی پہلے 6 مہینوں میں رہی ہیں, ٹکی ہوئی ہیں 3 ارب پلس کے اوپر. مطلب تھوڑا سا نیچے بھی آتی ہیں لیکن اگلے مہینے بڑھ جاتی, جس طرح ایس مہینے بڑھ گئی. تو نتیجے کے طور پہ 36 ارب ڈالر تو ادھر سے آ رہے ہیں, اور اگر 36 ارب ڈالر آ گئے تو آپ کی معیشت کھڑی ہو گئی, آپ آئی ایم ایف کے ٹارگٹ سے زیادہ پروسیجر لا رہے ہیں. اور یہ ہیں ریمیٹنسز, ابھی ایکسپورٹس کی بات نہیں ہو رہی, اور ایکسپورٹ کے اندر پھر نان سروسز کی ایکسپورٹس الگ کاؤنٹ ہوتی ہیں, جو گوڈز کی اشیاء کی ایکسپورٹس ہیں وہ الگ کاؤنٹ ہوتی ہیں. اور اگر یہ دونوں ایکسپورٹس اس دفعہ 40 ارب ڈالر کراس کر دی جاتی ہیں تو آپ تمہالا پاکستان کی معیشت اوک گئی تمہالے نہیں کال سے, ٹھیک ہے نا. ہاں, اور اس میں چوتھے کے دن جو خصوص چھوڑ دی جاتی ہے کہ چاچو گیا, ٹھیک ہے نا, وہ بنیادی طور پہ اس لیے چھوڑی جاتی ہے کہ یہ جو اچیومنٹ ہوتی ہے یہ اچیومنٹ ہے. پاکستان کی معیشت کو جب یہ کہہ رہے تھے کہ ہوں ڈیفالٹ کی تھی وہ ہم تو اندر بم لگا کے آئے ہوئے ہیں, ہمیں پتا معیشت ڈیفالٹ ہو جانی ہے. یہ جو چوتھے کے دن یہ یوتھر فرما رہے ہوتے تھے, اب ان کے منہ کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ, میں تو خاکسار سا بندہ ہوں, ٹھیک ہے, اور جناب شہباز شریف صاحب نے کیا مارنا ہے, طاولہ کارٹ نے کیا مارنا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ گند سے بھرا ہوا جوتا بانی پی ٹی آئی کے منہ کے اوپر ٹرل کر کے مارتا ہے. وہ کے پایا ملتا ترلے کرم دے آ گیا مینو چاٹ, ٹھیک ہے. وہ باہر بیٹھے ہوئے چماڑ رہے ہیں, کہتے ہیں اسے لکھ کے نہیں رہا, لکھ کے نہیں دینا, لیکن دیو جلتی میری جان چھٹے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.